Welcome to Bulletin 24. भर में मुकीम पाकिस्तानियों ने कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए यौम इस्तेहसाल मनाया है और इस सिलसिले में जो तकरीबात हैं उनका सिलसिला अभी भी जारी है। निज़ामी साहब, सदर ममलिकत ने सेनेट से खिताब किया, एक करारदाद भी मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई ऐवान बाला से। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर गए, उन्होंने आज़ाद कश्मीर असम्बली से खिताब किया। अपनी अपनी कैपेसिटी में हुकूमत हो अपोजिशन हो, सब ने कश्मीरियों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी को आज दुनिया के सामने रखने की कोशिश की है। ये पैगाम और मोदी की बर्बरियत, आप समझते हैं कि आज के दिन मज़ीद दुनिया को ये बावर हो गया है? जी हाँ, आज का दिन जो है बड़ा अहम था इस लिहाज से कि कश्मीर कॉज को उजागर करने की हुकूमती सतह पर भरपूर कोशिश की गई। और खुर्शीद कसूरी साहब जो हैं वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, उन्होंने किताब भी लिखी है नीदर अ डव नॉर अ हॉक, और उसमें बड़ा तफसील से कश्मीर का भी जिक्र है और एक फार्मूले का भी जिक्र है जी। उस बारे में तो मैं पूछूंगा बाद में खुर्शीद साहब से। खुर्शीद साहब, सवाल ये बताइए कि ये आप आज के दिन जो इतना कश्मीर कॉश उजागर हुआ है तो बड़ी अच्छी बात है, हाईलाइट भी हुआ है, एक नया नक्शा भी सियासी जो है ये उसका आज उसको ऐलान कर दिया गया। लेकिन सवाल दो हैं कि फ्रॉम वेयर डू वी गो फ्रॉम हियर। क्या 6 अगस्त को हम बिजनेस एज यूजुअल हो गया, हम कोई क्या हमें करना चाहिए कि कश्मीर कॉज जो है कोई रियलिटी में कोई वहाँ की जो आवाम की ज़िंदगी में तब्दीली आ सके, कश्मीरियों को आज़ादी की कोई किरण ही नज़र आए, या ये मामलात ऐसे ही चलते रहेंगे? जी हाँ, आपका बहुत अच्छा सवाल है। हर दर्दमंद पाकिस्तानी के दिल में कोई बात है जो बात आपके सवाल से अक्कासी हो रही है कि पाकिस्तान को क्या करना चाहिए। देखिए, 2-3 चीजें हैं, पहले उनको समझ लें तो जवाब मिल जाएगा। एक है कि मसला जंग से हल हो सकता है, यही है ना पॉसिबिलिटी कि जंगें, मैंने अपनी किताब में भी जिक्र किया है नीदर हॉक नॉर अ डव में, कि 10 मरतबा हम जंग के करीब या जंग लड़ चुके हैं, 5 मरतबा तो एक्चुअली लड़े हैं। अच्छा, बड़ी छोटी जंगें मिला होते हैं। फिर उससे 1 इंच नहीं ले सका इंडिया हमसे, क्योंकि उनकी बहुत बड़ी फौज है। हमारा तो शुरू से ही मकसद अपना दिफा था। दूसरी बात, क्या हम अगर पॉलिसी में जो लोग समझते हैं गलती है, इसको बदलना चाहिए, तो क्या वो करें जो 80 की दहाई में जब ज़िया साहब के दौर में शुरू हुआ था, जिसकी वजह से आज हम FATF में फंसे हुए हैं। और उस वक्त ज़िया ने यही सही समझा होगा। हर दौर की अपनी सियासत है, अपनी खारजा पॉलिसी की रिक्वायरमेंट्स हैं, लेकिन आज मुल्क में कंसेंसस ये है कि उन पॉलिसीज का हमको नुकसान हुआ। अब्टाबाद पब्लिक स्कूल में जो अटैक है उसमें कल्मिनेट हुआ। तो मेरा ख्याल है कि 90%, मैं तो कहूँगा 95% सोचने वाले पाकिस्तानी ये कहेंगे नहीं वो भी रास्ता नहीं, यानी कि नॉन स्टेट एक्टर्स की मैं खुल के बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान पुश पढ़ाई करे, वो जाए। अगर तो इससे कोई मसला हल हो सकता है कि पाकिस्तान के बहुत से लोग कहें कि नहीं कश्मीर का बड़ा जुल्म हो रहा है, क्यों ना कर लिया जाए, लेकिन ये भी कर दिया गया। इसका नतीजा आपके सामने आ चुका है। तो अब आपके सवाल के जवाब में मैंने आपको मुश्किल में डाल दिया है। तो रास्ता सिवाय डिप्लोमेसी का कोई नहीं। अब सवाल यह है कि क्या डिप्लोमेसी जो है वो हमारे लिए आज तक कारआमद हुई है? इसका जवाब यस एंड नो है। यस एंड नो इस तरह कि नटवर सिंह साहब के अपने अल्फाज में जो उन्होंने खराज तहसीन पाकिस्तान की डिप्लोमेसी को पेश किया, हमेशा एक तरीका होता है कि एक और एंगल से देखा जाए। उन्होंने कहा कि भाई कमाल कर दिया पाकिस्तान के डिप्लोमेट से, हमसे 6 गुना छोटा मुल्क था, इसने कश्मीर के मसले को जिंदा रखा बावजूद हमारी तमाम कोशिशों के। तो एक तरीका पैमाना ये है, लेकिन इससे कश्मीरियों की जिंदगी में तो कोई बेहतरी नहीं आई। बेहतरी की तो वही कोशिश थी जो हमने कोशिश की थी, और मेरी आज भी राय है, आज हो सकता है जो सियासत को मसलहत समझ के बहुत से लोग मुख्तलिफ चीजों पर ट्राई करें, लेकिन जिसका भी दौर हुकूमत था उसने बातचीत की कोशिश की, लेकिन अब तो बातचीत नरेंद्र मोदी ने बंद की है। तो अब सवाल ये होता है कि जब नरेंद्र मोदी उस दिन वो राम टेम्पल की बुनियाद रख रहे हैं, जिस दिन उन्होंने ये जुल्म ढाया था कश्मीरियों पे, तो एक बात क्लियर हो गई, उनकी मैसेज क्लियर है। उन्होंने भारत के इलेक्शन जीतने हैं,
تو وہ بھارت ان کی تو وکٹری ہو گئی، آپ کہہ دیں جی یہ دونوں چیزیں ان کی وکٹری ہے کہ 370 انہوں نے کر دیا وہ، لیکن بھارت کو زبردست ڈیفیٹ ہے۔ یہ کہا جاتا تھا کہ شملہ معاہدے کے بعد جو پیپلز پارٹی اور بھٹو صاحب کے مخالفین تھے وہ کہتے تھے کہ ایک عالمی مسئلے کو دو طرفہ مسئلہ بنا دیا گیا۔ آج وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق صاحب نے یہ کہا ہے کہ مشرف صاحب نے جو سیز فائر لائن کو ایل او سی میں بدلا، اس کے بعد یہ مسئلہ دو طرفہ بن گیا اور اب یہ عالمی مسئلہ نہیں رہا ہے۔ ایک تو یہ بتا دیں کہ آپ راجہ صاحب سے اتفاق کرتے ہیں، اور اگر جو بات راجہ صاحب کہہ رہے ہیں تو اس وقت آپ وزیر خارجہ تھے، مشرف صاحب کی کشمیر پہ پالیسی ٹھیک تھی اور جس فارمولے پہ آپ کام کر رہے تھے اس کا کوئی حوصلہ افزا نتیجہ کیوں نہیں نکل سکا؟ اچھا نہیں، آپ نے کہا آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم صاحب نے کہا جی بالکل وہ قابل عزت ہے، وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کے ہیں، لیکن میرا خیال ہے ان کا ایک خاص پارٹی سے تعلق ہے۔ صحیح ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب وہ اقتدار میں ان لوگوں میں نہیں کہ میں کرٹیسائز کروں فار دا سیک آف کرٹیسزم، مثلا جب فرسٹ گلف وار میں پاکستان کی اسٹریٹس کہہ رہی تھی کہ صدام حسین کے حق میں جانا ہے، میاں نواز شریف نے کہا میں نہیں جاؤں گا، انہوں نے دوسری طرف کا ساتھ دیا۔ میں سمجھتا ہوں میاں نواز شریف کی پالیسی صحیح تھی، اب میں ان کو اٹیک کرنے لگا کیونکہ مجھے سوٹ کرتا ہے، تو پارٹی بازی سے بلند ہونا چاہیے۔ میں اس سے وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کی، جن کی میں اس لیے بھی عزت کرتا ہوں کہ جموں کشمیر کے وہ وزیر اعظم ہے، لیکن کیا یہ بات ہے؟ بات کرنی تو بہت آسان ہے، بھائی جنگ ہو گئی، بتائیں نا، ان کو چاہیے تھا اعلان کر دیتے کہ پاکستان کو چاہیے پروکسی بھیجے، پاکستان کو چاہیے کہ لشکر طیبہ اور وہ جتنی تنظیمیں ہیں ان کی پوری پشپرائی کرے، بلکہ ان کو ٹرین کرے، ان کی ملٹری ٹریننگ کرے۔ تو یا تو کہے نا، کہنا کہ بات کرنا تو بڑا آسان ہے، نوازی نے غلط کر دیا، بھٹو نے غلط کر دیا، مشرف نے غلط کر دیا۔ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں جواباً، 3 پالیسیز ایسی ہیں جس کے کسی کی بجال نہیں کسی حکومت کی، کیونکہ اس میں سول ملٹری جو بھی حکومت ایک ہی ہوتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ ریلیشن شپ میں چائنا، پاکستان کی نیوکلیئر پالیسی، پاکستان کی کشمیر سے وابستگی۔ ہاں ضرور تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے ڈیلنگ میں، کس پالیسی کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، لیکن کسی پہ یہ الزام لگا دینا کیوں کہ جی آپ نے بات کی تو دو طرفہ ہو گئی۔ اچھا اب کیونکہ بھٹو صاحب شملہ میں کر کے آ گئے تو دو طرفہ ہو گئی۔ صحیح کہہ رہے ہیں بھٹو صاحب نے جن حالات میں کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ 1971 میں کیا حالات تھے؟ تو یہ بڑا آسان ہے، اور یہ قوم کو گمراہ ایک لحاظ سے ان کا مقصد نہیں ہوگا آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم، ان کے دل کی آواز ہوگی، ان کے دل کی آواز ہے۔ جب وہ دل اور دماغ کا امتزاج کریں گے تو شاید ٹھنڈے موقع پہ وہ اس نتیجے میں پہنچے کہ ہمیں ڈپلومیسی کی بھی ضرورت ہے۔ سمجھ آ گئی آپ کی بات کی خورشید صاحب۔ آپ نے جو بطور وزیر خارجہ مشرف دور میں ایک بیک چینل ڈپلومیسی بڑی چلی، اور آپ نے کتاب میں بھی اس کا ذکر کیا کہ اگر مشرف کا سنگھاسن نہ ڈولتا تو وہ تقریباً طے ہو گیا تھا۔ وہ بیک چینل ڈپلومیسی کے ذریعے آپ نے ایک فارمولہ بنایا تھا کہ ایک قسم کا سیمی آٹونومس کشمیر کو اسٹیٹس دیا جائے اور زیادہ تر سبجیکٹ سے ان کو واپس کر دیجیے، کہ دفاع یا کرنسی یا کچھ ایسا تھا۔ اب بتائیے کہ وہ بیک چینل ڈپلومیسی تو بعد ازاں تو زیرو ہو گئی، اب کس چیز کا امکان ہے کہ کسی قسم کی بھی ڈپلومیسی سے کوئی کشمیریوں کے جو حالت اظہار ہے اس کی وہ بہتر ہو سکتی ہے کوئی؟ اچھا پہلی چیز تو عارف صاحب یہ ہے کہ آپ نے جب بیک چینل کی بات کی تو میں تو آپ کو یہاں تک کہوں گا کہ جب امریکہ بہادر ایٹم بم کی برابر بلکہ اس سے زیادہ ٹنیج گرا رہا تھا ویتنام میں، تو اس وقت لو دخت اور ہینری کسنگر چھپ کے رہا کرتے تھے، کسی کو پتہ نہیں تھا، مجسٹک ہوٹل ملتے تھے پیرس میں۔ ابھی امریکہ اور طالبان ایک دوسرے حملے کر رہے تھے اور پاکستان کی وساطت سے بات چیت بھی ہو رہی تھی۔ تو پہلی بات تو یہ کہ